औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरी बहनों, भाइयों, दोस्तों, नाज़रीनों, सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका अपना ज़ाती संगी बेली मोहम्मद इमरान तैयब, और आपको आपकी बरगाह में यार बहुत दिल से कहता हूँ कि अल्लाह आप पर सलामतियाँ करे, नाजल करे, रहमतें नाजल करे। और एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक्साइटेड, आपको देख के मैं खुश बड़ा होता हूँ। अच्छा, मैंने एक मैसेज पढ़ा, कह रहा था बंदा, एक नाम नहीं पढ़ा, पता नहीं मेरी बहन थी या कोई भाई था, अब या जहन में नहीं रहा। कहते इमरान भाई मुझे 20 करोड़ रुपया ज़रूरत है, थोड़े से आप दे दो। आप वजीफे बताते हो यार, आपके पास तो बड़ा पैसा होगा। तो दोस्तों, अल्लाह की रहमत होनी चाहिए, पैसे की बात नहीं होती, ठीक है ना। 20 अरब रुपया भी किसी के पास हो ना, तो उसको ब्लड प्रेशर है, शुगर है और 100 बीमारियां हैं, वो कुछ खा ही ना सके, ठीक है, सफ़र ही ना कर सके, ऐसी बीमारी हो, तो फिर उस पैसे का क्या फ़ायदा, ठीक है ना। ये वज़ाइफ जो होते हैं जहाँ पर लिखा होता है कि 20 अरब मिले, इसका मतलब ये होता है कि जो आप चाहते हो, अब ज़रूरी नहीं किसी हर बंदे को पैसा चाहिए हो। किसी को क्या प्रॉब्लम है, कई लोगों के घर में इतनी लड़ाई झगड़े मुसीबतें परेशानियां होती हैं कि उनकी ज़िंदगी जहन्नम हो जाती है। वो कहते हैं कि कोई ऐसा मामला हो जाए, यार मेरा खामद बाहर है या बाहर जा ही नहीं सकता, मेरी बहू बाहर है या बाहर जा ही नहीं सकती, 100 प्रॉब्लम्स। खामद बाहर है, राब्ता नहीं करता, या हमें उसको काम नहीं मिल रहा, या हमें काम नहीं मिल रहा। इस तरह कितनी मुसीबतें हैं, प्रॉब्लम है, लाखों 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 अरबों अरबों करोड़ों। ये क्या है? ये हाजतें हैं, ये वो तकलीफ हैं जो कमेंट्स मुझे आते हैं। मैं कहता हूँ ना, एक कमेंट कर दें, इसीलिए कहता हूँ इमरान भाई इस तरह हमें इतना पैसा ज़रूरत है, क्या करें। मैं एक वजीफ़ा बताता हूँ, आप करेंगे? 21 दिन का वजीफ़ा है, घोड़ा भी हाजिर और मैदान भी हाजिर। अगर 21 दिन आप ये अमल करेंगे, आपका घर सफाई, जैसे एक डिटर्जेंट पाउडर होता है ना, वो कपड़े को साफ कर देता है। आपके घर के, आपके दिल के घर के, आपका वो घर, वो रिहाइश जहाँ पर आप रह रहे हैं, या आपकी वो रिहाइश जहाँ पर आपका दिल रह रहा है, साफ हो जाएगा। जन्नात, जादू, टूने, नजरे बद, परेशानियां, लड़ाई झगड़े आपस में रोज के, सास बहू, भाभी ननंद, देवर भाभी, मियाँ बीवी और वलदैन और बच्चे लड़ लड़ के लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, परेशानियां हैं, गरीबी है, मुताजी है, लोगों से कर्ज मांग रहे हैं, लोगों को बड़ा कर्ज देना है, कर्ज जो ख्वाह हैं कर्ज मांगने वाले, उन्होंने जिंदगी जीरन कर रखी है। परेशानियों ने जिंदगी को कांपने पर मजबूर कर दिया। तो इस तरह के कमेंट आते हैं ना कि यार आपका वजीफा असर नहीं किया, इस तरह के आ जाते हैं। कहीं कहते हैं यार हमें इतने पैसे की जरूरत है, आप वजीफे बताते हो, आपके पास तो बड़ा पैसा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, जो मुझे चाहिए उससे ज्यादा मेरे रब ने अपनी रहमत से दिया हुआ है, सिर्फ रब की रहमत, कोई मेरा इसमें कमाल नहीं है, ठीक है ना। अब अगर 20 अरब यानी 2000 करोड़ हो, तो फिर मैं उसको क्या करना है मैंने, ठीक है। और अगर मुझे जरूरत है 1 लाख रुपए की, वो उस वक्त ना हो, तो फिर मैंने 20 अरब क्या करना है। इसी तरह ना कि पंजाबी में कहते हैं लोड़ दी थोड़ ना हो, यानी जो जरूरत है उसकी कमी ना हो, इसको कहते हैं 20 अरब रुपया, 20 करोड़ रुपया, 20,000 करोड़ रुपया, या 80,000 हाजतें पूरी होंगी। ये मिसाल आपको थंबनेल वगैरह पर लिख के नजर आती है। इसका मतलब ये होता है कि भाई जो हाजत होगी अल्लाह आपकी पूरी फरमाएगा। अच्छा, अब मैं अमल बताता हूँ उन लोगों के लिए, वैसे तो हर बंदे के लिए, हर बंदा, कोई मर्द है, औरत है, कोई बुजुर्ग औरत है, कोई बुजुर्ग मर्द है, कोई बच्चा है, कोई बच्ची है, कोई जवान है, कोई नौजवान औरत है, लड़की है, लड़का है, कोई भी कर सकता है। लेकिन ये खास उन लोगों के लिए अमल है जो लोग कहते हैं कि हमें यार आप बड़े अमीर हैं, तो फिर ये आप अमल करें। आप ना अमीर हो गए तो मेरे आके मुंह पे थूक जाना यार, ये कोई बात तो नहीं ना। या तो कोई अमल करने वाला हो तो फिर तो बात है, अमल करें ना, सिर्फ कोई ना कोई तनकीद करने आ जाए, इस तरह तो नहीं है। तो दोस्तों, मैं आज जो अमल आपको बताऊंगा, ये अमल करने से आपकी ज़िंदगी बागो बहार बन जाएगी। आपकी ज़िंदगी जन्नत तो नहीं बन सकती, जन्नत तो जन्नत है, लेकिन फिर भी जन्नत बन जाएगी। घर में लड़ाई झगड़े हैं, परेशानियां हैं, गरीबियां हैं, बेबरकती है। कई लोग होते हैं ना कि पैसा बहुत आता है यार, इमरान भाई हमारी 3 लाख रुपए सैलरी है या तनख्वाह है या हमारी इनकम है, लेकिन पता नहीं चलता यार पैसा किधर चला गया है जी। तो इन मामलात को कहते हैं बेबरकती।
اور ایک وہ ہوتا ہے جو بیچارہ 15,000 روپیہ مہینہ، 20,000، 25,000، 30,000 روپیہ کماتا ہے، آرام سے ڈکار مار کے کھانا کھاتا ہے، ٹھیک ہے، آم، آلو بخارے، مرغا، چرگا، سجی، روسٹ، ہر چیز سے مل رہی ہے، اللہ دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ویڈیو میری آئے گی جس میں ایک آپ کو ایسا میں واقعہ بتاؤں گا، ایک ہوٹل کا مالک تھا، تو کیسے ایک بندہ روز آ کے اس کی روٹی چوری کرتا، رش کا فائدہ اٹھا کے، میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ برکت کس چیز کا نام ہے اور کس چڑیا کو کہتے ہیں کہ دولت اس طرح آ جائے۔ تو یہ جو وظیفہ ہے یہ تو میں آپ کو بتاتا ہوں، ہر چیز اللہ آپ کو دے دے گا۔ کوئی پریشانی ہے تو یار پھر کمنٹ میں آ کے آپ نے مجھے بتانا ہے۔ بہت لمبی بات کر کے آپ وظیفہ بتاتا ہوں۔ وظیفہ سننے سے پہلے گزارش ہے اس عمل کی اجازت کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، ایک کمنٹ کر دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کون کون یہ بندہ وظیفہ کرے گا۔ اب عمل سن لیں، 21 دن کا عمل ہے، پھر آپ کو کمنٹ ہو سکتا ہے آپ ان ویڈیوز میں نہ آئیں، کیونکہ اللہ آپ کو اتنا نواز دے گا کہ پھر آپ کو وظیفوں کی ویڈیو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی جی، اگر یہ عمل آپ کر گئے۔ یہ عمل آپ کی سکرین پر آ رہا ہے، اس عمل کی برکت سے اولاد اگر نافرمان ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی، گھریلو جھگڑے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، غریبی ہے وہ ختم ہو جائے گی، 10 ارب روپیہ 10 کروڑ روپیہ اگر قرضہ ہے تو وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے عمل کیا کرنا ہے کہ آپ کے گھر میں آپ خود آٹا گوندتے ہیں، یا آپ کی گھر کی جو عورتیں ہیں، خواتین ہیں، وہ گوندتی ہیں، ٹھیک ہے، آٹا تو روز گوندتے ہیں۔ 21 دن یہ عمل کر لیں۔ عمل کیا ہے دوستو؟ اگر گھر کے آٹے پر 3 مرتبہ سورہ یاسین، 7 مرتبہ سورہ مزمل، 7 مرتبہ سورہ فاتحہ، 4 بار آخری جو تینوں کل شریف ہیں، سورہ کافرون، سورہ ناس اور سورہ فلق جو ہے، یہ تینوں کل ہیں، یہ آپ نے 7 مرتبہ تینوں کل پڑھنے ہیں۔ آیت الکرسی 3 بار پڑھنی ہے، اور آیت کریمہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر آٹے کا گوندھ کر، یعنی اس آٹے پر پہلے پھونک مار دیں، پھر اسے گوندیں، پھر اس پر پھونک مارے دوبارہ، اور وہ روٹی پکائیں، اور 21 دن روز آٹا گوندیں، اور یہی عمل کریں جو میں نے بتایا، اور سب گھر میں کھائیں، اور کچھ روٹی جو بچ جائے، اگر نہ بچے تو تھوڑا سا زیادہ آٹا گوندیں، چڑیوں کو، کیڑیوں کو، کیڑوں کو، پرندوں کو، کووں کو، جتنے بھی بے زبان جانور ہیں، کیڑے مکوڑے، چرند پرند، ان کو کھلائیں، اور پھر ایسی جگہ ان کو کھلانے کے لیے پھینکیں جہاں بے ادبی نہ ہو، پاؤں تلے نہ آئے، اور یاد رکھیں جتنی توجہ اور دھیان اور معنی کو سمجھ کر پڑھا جائے گا اتنا ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ جب یہ آپ عمل کر رہے ہو نا، تو یہ نہیں کہ ادھر ادھر نظریں ہیں، باتیں آپس میں کر رہے ہیں گھر کے افراد، نہیں، دھیان رکھ کے یہ عمل کریں، 21 دن عمل کریں، 21 دن گزریں گے، یہ روز آپ نے آٹا گوندے ہوئے عمل کرنا ہے، اور آٹا اتنا گوندیں کہ روز کا روز استعمال ہو جائے۔ پھر آپ دیکھنا 21 کروڑ بھی چاہیے ہوگا تو وہ مل جائے گا، اور زندگی کی ہر پریشانی دھل جائے گی، گھر کے لڑائی جھگڑے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اور رزق اتنا اللہ پاک دے گا کہ آپ وہ سنبھالتے تھک جاؤ گے۔ سارے گھر کے افراد وہ آٹا کھائیں، اور بچا ہوا آٹا چرند پرند جو ہوتے ہیں نا، پرندے، کیڑے مکوڑے، ان کو کھلائیں، اشرات الارض کو کھلائیں، اور اگر نہیں بچتا تو پھر پہلے تھوڑا زیادہ گوندیں، ان کو دیں، 21 دن یہ عمل کریں، پھر دیکھیں آپ کو کیا کمال کے اس کے رزلٹ ملتے ہیں۔ اور آپ نے پھر اسی ویڈیو کے نیچے آ کے کمنٹ کر کے کہنا عمران بھائی اللہ تجھے تا قیامت سلامت رکھے، اور قیامت کے بعد بھی اللہ تجھے سلامت رکھے، اتنے آپ مجھے دل سے دعائیں دیں گے۔ دوستو، اور اس بندے کو اجازت ہے جس نے ویڈیو پوری دیکھی ہے، آن لائن دیکھی ہے، اور اس ویڈیو کو لائک کر دیا، ایک کمنٹ کر دیا۔ اس ویڈیو کو لازمی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اب اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو اجازت دیں، اللہ کی رضا سے پھر حاضری ہوگی اگر اللہ نے چاہا تو۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔